बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि रिव्यू ऑफ जस्टिस एंड ऑर्डर बिल को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, बल्कि दूसरे लफ्ज़ों में सासरीन कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सेट असाइड कर दिया है और उसको आइन और कानून से मुतसादिम करार देते हुए उसको एकदम से ख़त्म कर दिया है। और चूँकि जिस तरह की बेंच की जो है वो फॉर्मेशन थी, उससे तो देख के ही वैसे भी पता चल जाता है, लेकिन कल जो है मारूफ कोर्ट रिपोर्टर अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब ने भी अपनी ट्वीट में इसी फ़ैसले का ज़िक्र किया था। ये वो ज़माना है जिसमें आप बेंच को देखकर फ़ैसला दे सकते हैं, इसके लिए फ़ैसले के आने का इंतज़ार नहीं होता। लेकिन चलें, जब इस तरह आता है फ़ैसला तो फिर आप उसके ऊपर कमेंट कर सकते हैं। तो जिस तरह वो सोच रहे थे, वो रुके हुए थे, यानी उन्होंने फ़ैसला जो है 52 दिन जो है 26 मई को ये ऑर्डर पास हुआ था, ये बिल पास हुआ था जिस पे सदर मुमलिकत ने भी दस्तखत किए थे। फिर 2 3 4 5 6 हेयरिंग पर इन्होंने फ़ैसला महफूज किया और पूरे 52 दिन बाद और ऐन हुकूमत के जाने के बाद इन्होंने फ़ैसला सुना दिया। ये बिल्कुल इसी तरह है कि अगर हुकूमत के जाने के दिन को भी अगर ये फ़ैसला करते तो इनको जो है मुँह की खानी पड़ती और इनको वो पार्लियामेंट वाले नाको चने चबवाते। तो अपनी जो इतनी दुर्गत ये बना चुके हैं, लेकिन इनको चूँकि प्रेशर होता है, वो घरों से प्रेशर होते हैं, फिर अपने जीएचक्यू से प्रेशर होते हैं। हमारे यहाँ जीएचक्यू जो है वो ससुराल को कहते हैं। तो और फिर जिस तरह के फ़ैसले आ रहे थे सासू माँ के कहने पर और बीवियों के कहने पर और बीवियों के विशेस पर कि यार वो कमबख्त तो मार्शल लॉ भी नहीं लगाते, और इमरान खान को अल्लाह मतलब जज साहब को लोग जो हैं जोलियां भर भर के दुआएं दे रहे हैं कि वो इमरान खान जो बेकसूर है, और इस तरह की बातें ना। तो ये तो अंडरस्टूड था, लेकिन चलें ये इनकी अपनी साड़ भी थी। वो जिस तरह एक जज ने इमरान खान को कहा था, वो जो गालिबन खोसा साहब थे, उनका कुछ फैमिली तनाज़ा था शहबाज शरीफ के साथ। तो इमरान खान को उन्होंने फ़ोन करके कहा कि आप क्या सड़कों पर रोल रहे हो, आओ पिटीशन दायर करो और हम इसको उल्टा लटका देंगे। और फिर वो गॉड फादर और सिसिलियन माफिया, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जजिस का जो सिसिलियन माफिया है ये सिर्फ 3 शक्लों में रह गया है, जस्टिस मुनीब, जस्टिस इजाज़ और जस्टिस उमर अता बिंदयाल। तो इनकी मजबूरियां भी हो सकती हैं, बाज़ औक़ात वीडियोज़ होती हैं या इस तरह के कोई इश्यूज़ होते हैं, लेकिन ये तो प्योर घरेलू मसला है। घर से प्रेशर जब आता है तो बंदा कहीं का नहीं रहता। ये जितने भी बड़े बड़े अफसर हैं ना, ये कुछ लोग इनमें से फैमिली से बहुत ज़्यादा इनको इशू होता है। जिस तरह पहले वो हामिद मीर साहब ने एक अफसर के बारे में कहा था कि उनको गोलियां कहाँ लगीं, तो फिर ये कुछ भी नहीं कर सकते। ये इतनी पावर होने के बाद ये आपको और हम जैसे गरीबों का बेड़ा तो गर्क कर सकते हैं, लेकिन अपनी फैमिली में घर से आने वाली इंस्ट्रक्शंस को ये कभी नज़रअंदाज नहीं कर सकते थे। तो सवाल ये है कि ये बिल था क्या? ये बिल ये था कि ये तो शायद एक तरफ से नवाज शरीफ को बेनिफिट भी दे रहा था कि वो 5 साल की नाअहली और इस तरह की चीज़ें, लेकिन मेन इशू इसमें ये था कि जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ जाता है तो उसमें रिव्यू पिटीशन दायर होती है। तो रिव्यू पिटीशन में सेम जजेस होते थे और सेम वकील, यानी दूसरा आप उसमें वकील चेंज भी नहीं कर सकते थे, वकील को आप तब्दील नहीं कर सकते थे। और बहुत से केसेस में तो ये भी हुआ, शायद इस बिल में इनका मतमय नज़र वो नहीं था, लेकिन हमारे कुछ दोस्तों के सुप्रीम कोर्ट के बिल थे, तो वो रिव्यू के लिए जब वो पिटीशन फाइल करते थे तो रिव्यू में जो सुप्रीम कोर्ट का वकील होता था वो 3 लाख की बजाय, फॉर एग्जाम्पल मैं रेट बता रहा हूँ, वो 6 लाख डिमांड करता था, क्योंकि उसके बगैर आप रिव्यू फाइल ही नहीं कर सकते थे। तो इसमें इन्होंने ये किया कि आप जब रिव्यू फाइल करेंगे तो उसका नाम रिव्यू नहीं होगा, वो एक अपील एक की तरह की से होगी, एक अलग से फोरम आपको दे दिया, उस पे सेम फोरम पे आपको एक अलग से प्लेटफॉर्म दे दिया कि यानी आप उसको एज ए अपील कर सकते हैं। तो अपील की सूरत में जो 3 जजेस ने अगर फॉर एग्जांपल फैसला दिया है, तो रिव्यू में आपके जो है वो 3 जजेस प्लस 2 या 4 जजेस, यानी वो ताक ऑर्डर में ना, तो उस लिहाज से उसमें जजेस का एडिशन हो जाता था, या फिर अलग जजेस 3 जो है वो सुन सकते थे और आप वकील भी चेंज कर सकते थे। तो एक तो जो साइल है वो वकीलों की ब्लैकमेलिंग से भी बच जाता, और फिर इस तरह
ریویو میں چونکہ سیم لائک مائنڈڈ ججز ہوتے ہیں جس طرح کے ہیں، تو وہ اپنے فیصلے کے خلاف کون اپنے پاؤں پہ ہتھوڑا مارتا ہے، تو ریویو کا کوئی فائدہ ویسے ہوتا ہی نہیں تھا، جسٹ ایک فارمیلٹی ہوتی تھی، تو اس فارمیلٹی کو نارمیلٹی کی طرف لانے کے لیے اور اس کو مطلب فیکچول کوئی ایک فورم دینے کے لیے جو متاثرہ فریق ہے اس کو ایک فورم دیا گیا تھا کہ اگر آپ کو سپریم کورٹ کی طرف سے کوئی فیصلہ آپ کے خلاف آیا ہے تو آپ اس کے خلاف جا کر مختلف ججوں کے سامنے وہ کیس پیش کر کے تو ڈیفرنٹ وکیل یعنی اس سے اچھا وکیل کرا کر تو آپ اپنے کیس کے بارے میں ایک ڈیفرنٹ اوپینین لے سکتے تھے، لیکن یہ چونکہ بغض نواز میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور تو اس لیے یہ بغض سے بھرے ججوں نے ایک دم سے جو ہے یہ فیصلہ چینج کر دیا، مطلب اس بل کو مسترد کر لیا اور اس کو اپنی انا کا مسئلہ بنا دیا۔ دوسرا اس میں یہ تھا کہ بینچز کی فارمیشن کے لیے یہ کسی زمانے میں کہتے ہیں کہ جب مشرف کے دور میں ایکسیس ٹو جسٹس پروگرام آیا تھا تو اس دوران غالباً جسٹس وہ جو تھے ملک کے طول و عرض میں جو ہے سلامیاں لے رہے تھے، چودھری صاحب، میرا نام ذہن سے نکل رہا ہے، تو افتخار محمد چودھری صاحب نے کہا تھا، اس میں یہ بھی ایک تھا کہ مطلب اس طرح بینچز جو ہیں بینچز کی تشکیل یہ کمپیوٹرائز طریقے سے ہوگی، تو پھر اس پہ افتخار محمد چودھری صاحب جو اپنی طور پہ اس وقت کے حساب سے خود کو ایک صادق اور امین ایک طرح سے جس طرح عمران خان ڈکلیئر کر چکے ہیں تو وہ کر چکے تھے، تو وہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر بینچز کی فارمیشن کا اختیار ہم سے لے لیا جائے تو ہمارے پاس رہ کیا جائے گا، چیف جسٹس کے پاس رہ کیا جائے گا، تو اسی لحاظ سے پھر اس بل میں یہ امینڈمنٹ کی گئی تھی کہ بینچز کی فارمیشن میں ٹاپ 3 جو ججز ہوتے ہیں وہ یعنی چیف جسٹس آف پاکستان اور سینئر پیونی جج اور ان کے ساتھ جو تھرڈ جو نمبر پہ آتے ہیں سینیارٹی میں، ان کی ایک کمیٹی سی بن جانی تھی اور انہوں نے فیصلہ کرنا تھا کہ بینچ میں کون کون شامل ہوگا، تو چونکہ یہ اپنا اختیار وہ شیئر نہیں کرنا چاہ رہے تھے اور اس کو وہ دبا کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ جو ہے یہ ان چیف جسٹس صاحبان کی کا بغض اس کو کہہ سکتے ہیں، ان کی منوپلی کہہ سکتے ہیں، اور لائک مائنڈڈ ججز کو ساتھ بٹھانے کی، اور یہ ایک سینس آف انسیکیورٹی بھی تھا، تو انہوں نے یہ کیا، اور انہوں نے جس طرح پہلے بھی بینچز کے اندر سے ان کی آوازیں آئیں کہ کہا کہ یار وہ جو سی ایم شپ تھی حمزہ شہباز کی، تو اس سلسلے میں کہا تھا کہ ووٹ کا حق جو ہے اس سے کسی کو محروم نہیں کیا جا سکتا، پھر خود اپنے خلاف انہوں نے فیصلہ دیا بغض نواز میں اور حب عمران میں، چلے بغض نواز نہیں کہہ سکتے تو حب عمران میں کیونکہ پریشر ہوتا ہے گھروں سے، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ گھر سے پریشر ہوتا ہے، تو گھر سے جب پریشر ہوتا ہے تو اس زمانے میں پھر انہوں نے جب ان کے اپنے ججز نے کہا کہ آپ آئین کو ری رائٹ کر رہے ہیں تو تب ان کو کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن جب اس طرح اس صورت میں یا نواز شریف کو یا کسی بھی سائل کو اگر کوئی 130 نمبر پر دنیا کے انصاف کے انڈیکس پہ 130 نمبر پر آنے والی جوڈیشری میں ایک چھوٹی سی جو ہے ایک سائل کو ایک چھوٹا سا ریلیف مل سکتا تھا، تو انہوں نے اس کے راستے بھی بند کر دیے اور ساری زندگی یہ پولیٹیکل کیسز کر کے تو انہوں نے سپریم کورٹ میں پینڈنگ کیسز کی تعداد میں اضافہ کیا، لیکن ان کی صحت پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، ان کی پینشن پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، یہ اسی مراعات اور انہی تنخواہوں کے ساتھ ریٹائر ہو جائیں گے، بعد میں اگر کوئی چپل مارتا ہے، جوتا مارتا ہے، ذلیل کرتا ہے، جس طرح ثاقب نثار کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ جو بندے کو جو خواجہ سعد رفیق کو لوہے کا چنا اور یہ وہ کہہ کے بلاتے تھے اور پھر بعد میں ایک فورم پہ انہوں نے ان سے معافی مانگنے کی کوشش کی یا ہاتھ ملانے کی کوشش کی، تو پھر یہ ذلیل ہوتے ہیں، لیکن ان کو اپنی بغض اور اس یعنی اترتے وقت بھی ان کو اپنی آئندہ کی لائف کا کوئی احساس نہیں ہے، کوئی خدا کا خوف نہیں ہے کہ یہ صرف نواز شریف کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ کوئی بھی سائل سپریم کورٹ سے انصاف کا جو دوہرا معیار ہے اس کے بیس پہ اگر کوئی جج تعصب کی بنیاد پر اس کے خلاف فیصلہ دیتا ہے تو بعد میں اس کو جو الگ فورم دے دیا گیا تھا تو وہ اس سے چھین لیا گیا۔